हाजिरा जो है उनके ऊपर वो नजर रखे हुए थे और कहीं ना कहीं वहां पर बैठ के वो अपने जो पार्टी की सियासत है वो चला रहे थे। अब देखना यह है कि वहां पर बैठ के क्या मियां साहब ने ये तोड़जोड़ की है कि किस तरह से पाकिस्तानी मईशत को दुरुस्त ट्रैक पर लेकर आना है। बहुत ज्यादा उम्मीदें वाबस्ता हैं। अब नवाज शरीफ साहब वतन वापस आ रहे हैं, तैयारियां भरपूर की गई हैं। अगर हम बात करें कि लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर जो तैयारियां की गई हैं तो मीनार पाकिस्तान पर पिंडाल सजा लिया गया, कारकुनान की आमद का सिलसिला वहां पर जारी है। जलसागाह में पार्टी परचमों की बहार है। 80 फीट चौड़ा जो है और 40 फीट बुलंद स्टेज भी तैयार किया गया है। नवाज शरीफ के खिताब के लिए बुलेट प्रूफ कैबिन भी वहां पर बनाया गया है। तो अब लाहौर समेत कौमी असम्बली के दीगर हलकों के लिए अलग अलग इंक्लेव भी वहां पर बनाए गए। अब देखना यह है कि 2 घंटे मुख्तसर क़याम के बाद जो कि इस्लामाबाद उनका तैयारा लैंड कर चुका है, वहां पर अब कुछ कानूनी कार्रवाई है जिसको पूरा करना बाकी है, कुछ दस्तावेजात हैं उनके ऊपर दस्तखत करना बाकी हैं। फिर 2 घंटे उसके बाद वो वहां पर मुख्तसर क़याम करेंगे, उसके बाद फिर वो लाहौर रवाना हो जाएंगे। तो लोगों की बड़ी तादाद हमने देखा, हमारे नुमाइंदगान सुबह से अपडेट कर रहे हैं हमारे नाजरीन को, समा अपने नाजरीन तक हर लम्हा जो है वो अपने नाजरीन को खबर दे रहे हैं कि किस तरह से लोग जो हैं वो वहां पर पहुंच रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल हम अपने नाजरीन तक पहुंचा रहे हैं। समा के नुमाइंदे खुसूसी आसिम नसीर जो इस जहाज में ही मौजूद हैं उनकी जानिब चलते हैं। आसिम, तैयारा लैंड कर गया है बखैर आफियत, क्या मनाजिर हैं यहाँ पर और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कितनी देर में तैयारे से बाहर आएंगे? कारकुनों की बड़ी तादाद वो इसमें हमला है। हम इस पर आपको बताएंगे कि ये आगे बिजनेस क्लास के मनाजिर हैं और नवाज शरीफ साहब की जो सीट्स हैं वहाँ पर भी किसी को भी जो है एक्सेस नहीं दिया जा रहा और यही कहा जा रहा है यहाँ पर जो सिक्योरिटी भी है एयर फ्लाइट स्टूवर्ड्स उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि ना मीडिया को ना किसी और शख्सियत को आगे जाने की इजाज़त नहीं। हम आपको ये लम्हा ब लम्हा अपडेट कर रहे हैं। जैसे इस्लामाबाद एयरपोर्ट लैंड करेंगे तो उसके बाद कहा जा रहा है कि वो फिर नवाज शरीफ की जो है तमाम जो मुसाफिर हैं इस प्रवास के उनके साथ मुलाकात होगी। हम इस हवाले से अभी तक कोई नहीं आई, लेकिन एक चीज़ कि जो प्रवास के दौरान स्टार्ट में तो सूरत ये थी कि बड़ी शदीद नाराबाजी होती रही और जो उसमें सवार मुस्लिम यूनियन के ओवरसीज़ के जो अफराद हैं वो ना सिर्फ शदीद जो है वो नारेबाजी करते रहे नवाज शरीफ के हक़ में, बल्कि साथ साथ उनका ये कहना था कि हम जो नवाज शरीफ पीछे लेके जा रहे हैं हम उसके साथ चलेंगे। तो ये सारी सूरत हाल जो है ये आपके सामने है कि इसमें ये बिजनेस क्लास के आप अंदाज़ा देख रहे हैं प्रवास के लिए। और अगली जो सिर्फ 2 सीट्स हैं वो 1 और 2 उन्हें मुख्तस किया गया है नवाज शरीफ के लिए। तो इस तरह की तमाम जो तैयारी की इसकी सिटी मैनेजमेंट है और अभी तक की जो सूरत हाल है वो आपको से आगाह कर रही है। सूरत हाल हमें बता रहे थे आसिम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो सुबह से हमें लम्हा ब लम्हा अपडेट कर रहे हैं। वहाँ पर 28 सहाफ़ी तैयारे के अंदर मौजूद हैं, साथ ही साथ 180 जो हैं टोटल लोग जो हैं वो तैयारे में मियां नवाज शरीफ के हमरा वतन वापस आ रहे हैं। अब देखना ये है कि नवाज शरीफ साहब कितने बजे लाहौर पहुँचते हैं, क्योंकि इस्लामाबाद तो उनका तैयारा जो है वो लैंड कर चुका है बिजनेस क्लास के। वो हमें आसिम नसीर बता रहे थे, सारी सूरत हाल हमें दिखा रहे थे। ये भी बताया कि स्टार्ट में बहुत ज़्यादा शदीद नारेबाजी भी की गई थी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से और भरपूर तरीके से जोशो वलवला, और बताया जा रहा था कि नवाज शरीफ के साथ हैं। नवाज शरीफ साहब अब इस्लामाबाद लैंड कर चुके हैं, कुछ ही देर वहां पर क़याम करेंगे, क़याम के बाद फिर लाहौर के लिए वो तैयारी पकड़ेंगे, लाहौर रवाना हो जाएंगे। असल देखना यह है कि लाहौर में किस तरह से उनका इस्तकबाल किया जाता है, किस तरह से वो खिताब करते हैं जलसा-ए-आम से और वहां पर क्या कुछ डिस्कस करते हैं। अहम मामला ये है। तो फवाद अब देखना बाकी है कि किस तरह से नवाज शरीफ जो है सारे मामलात को आगे लेकर चलते हैं। इसमें एक चीज़ और भी है फातिमा कि बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। एक वक्त वो था कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लंदन से वापस आ रहे थे और उनको एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार कर लिया गया था, उनको सज़ा सुना दी गई थी और एवनफील्ड अल अजीज़िया रेफरेंस में उनको सज़ा हुई थी। मरियम नवाज साहिबा के साथ वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे और तैयारे के मनाजिर वो हमें भूलते नहीं हैं। जब वहाँ पर उस वक्त भी उस तैयारे में सहाफ़ी उनके साथ मौजूद थे, उनसे गुफ्तगू कर रहे थे। तो एक वक्त वो था, उस वक्त
وقت کے میاں محمد نواز شریف کے وہ حالات تھے اور آج کے حالات. اور اس وقت ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف, ان کی جھلک ہم نے آپ کو دکھائی طیارے سے. یہ براہ راست مناظر ہیں جو سما آپ کو دکھا رہا ہے, اندرونی مناظر طیارے کے, جس میں میاں محمد نواز شریف ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. میاں محمد نواز شریف اب بالکل پرسکون ہیں, سکون کے ساتھ وہ اس وقت کھڑے ہوئے ہیں. یہاں پر لوگوں کو ہدایات بھی جاری کر رہے ہیں اور اب سے چند لمحوں بعد ہی وہ لمحہ دیکھنے میں آئے گا کہ جب میاں محمد نواز شریف اس طیارے سے اپنی سرزمین پر یعنی وطن پاکستان پر اتریں گے. وہ لمحہ اب سے تھوڑی ہی دیر بعد آنے والا ہے, چونکہ 4 سال, جی ہاں 4 سال بعد خود ساختہ جلا وطنی بھی اس کو کہہ سکتے ہیں, اور عدالت سے اجازت لے کے گئے تھے. 4 ہفتوں کے لیے اجازت انہوں نے لی تھی کہ وہ جا رہے ہیں اور اپنے علاج کی غرض سے جا رہے ہیں, لیکن 4 سال انہیں لگے ہیں. 4 سال بعد وہ وطن واپس آ رہے ہیں. تو بس تھوڑا ہی لمحہ باقی رہ گیا ہے کہ جب میاں محمد نواز شریف اسلام آباد ایئرپورٹ پر, ان کا طیارہ تو لینڈ کر گیا ہے لیکن اسلام آباد کی سرزمین پر وہ قدم رکھیں گے. میاں محمد نواز شریف اب سے کچھ ہی دیر بعد طیارے سے اتریں گے. تو سما ایکسکلوسیولی اپنے ناظرین کو دکھا رہا ہے, یہ مناظر دکھا رہا ہے کہ جہاں ایک صحافیوں کی بڑی تعداد ہے, تقریباً 180 کے قریب مسافر اس طیارے میں سوار ہیں. جو میاں محمد نواز شریف کے قریبی رفقا ہیں وہ اس طیارے میں سوار تھے, اور اب میاں محمد نواز شریف جو کہ بزنس کلاس میں سفر کر رہے ہیں, وہاں پر ہدایات بھی ان کو جاری کر رہے ہیں. یہاں پر موجود جو لوگ ہیں, جو انتظامات انہوں نے سنبھالے ہوئے ہیں, ان سے گفتگو بھی انہوں نے کی ہے. اور مناظر میں ہم آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ پرسکون چہرہ ہے میاں محمد نواز شریف کا. آج ہم نے جب دبئی سے اسلام آباد کی روانگی کے لیے ہم نے دیکھا تھا تو میاں نواز شریف اس وقت بھی حشاش بشاش تھے, پرسکون تھے, اور اس وقت بھی بالکل حشاش بشاش نظر آ رہے ہیں. کسی قسم کی کوئی ٹینشن ان کے چہرے پہ نظر نہیں آ رہی ہے. تو میں وہ کمپیریزن کر رہا تھا فاطمہ کہ جب میاں محمد نواز شریف یہاں پر واپس آ رہے تھے تو ایک طرف ان کے لیے بڑا سخت امتحان تھا کہ ان کی اہلیہ بستر مرگ پر تھیں, ان کو چھوڑ کر اپنی بیٹی کے ہمراہ میاں محمد نواز شریف وطن واپس آئے, ان کو جیل جانا پڑا. لیکن آج جی ہاں بالکل ان کو گرفتار کیا گیا, لیکن آج صورتحال بالکل مختلف نظر آ رہی ہے, اس کے برعکس نظر آ رہی ہے. بالکل ایسے ہی ہے آج صورتحال. واقعی میں جس طرح سے آپ نے اس کو ایلیبریٹ کیا, بیان کیا, واقعی میں ڈیفرنٹ نظر آ رہی ہے. اور بڑی اچھی مثال آپ نے دی, بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے. کل سچویشن کچھ اور ہوتی ہے, آج سچویشن کچھ اور ہوتی ہے. یہی ہم کہہ سکتے ہیں سیاسی حالات ایسے تبدیل ہو سکتے ہیں. جو سیاست ہے وہ ایسی ہی انپریڈکٹیبل اس کو کہیں, یہ سیاست ہے, یا پھر کچھ لوگ اس کو پریڈکٹ بھی کر لیتے ہیں. تو اب نواز شریف صاحب کچھ ہی دیر میں اپنے قدم جو ہیں وہ پاک سرزمین پر رکھنے والے ہیں. طیارے سے وہ جب اتریں گے تو ان کے تاثرات کیا ہوتے ہیں یہ بھی سما اپنے ناظرین تک پہنچائے گا. ابھی تک کی سما نے سب سے پہلے سب سے بڑی کوریج کی ہے, اور نواز شریف جب دبئی سے روانہ ہوئے تب سے لے کر ابھی تک, ایون میں یہ کہوں گی فواد کے جب لندن سے روانہ ہوئے تب سے لے کر اب تک سما سب سے آگے رہا ہے, اپنے ناظرین کو ہر خبر سے ہر لمحہ آگاہ رکھا ہے. اور ابھی بھی نواز شریف کچھ ہی دیر کے بعد اپنے طیارے سے اتریں گے, اپنے جو قدم ہے وہ پاکستان کی سرزمین پر رکھیں گے. اور پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھتے ہی سب سے پہلے تو انہیں قانونی کارروائی جو ہے اس کو پورا کرنا ہوگا. ان کے وکلاء وہاں پر موجود ہیں اور کچھ دستاویزات ہیں جن کے اوپر ان سے دستخط کرانا باقی ہیں. تو اپنے ناظرین کو دکھا رہے ہیں کہ طیارے کے اندر نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے کیا تاثرات, ان کا چہرہ بھی اس وقت ناظرین دے سکتے ہیں سما کی اسکرین پر. تو نواز شریف نے گلے میں ریڈ کلر کا مفرل پہنا ہوا ہے اور بھرپور طریقے سے پاکستان جو ہے وہ قدم رکھ رہے ہیں, اور پر امید ہو کر وہ پاکستان میں قدم رکھ رہے ہیں. اور انہوں نے یہ بات کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ مشکل حالات پاکستان کو پہلے بھی فیس کرنا پڑتے ہیں اور ہمارے پاس اس کا سولوشن ہے, ہمیں ان کو ٹیکل کرنا آتا ہے. یہ نواز شریف کی جانب سے کہا گیا ہے, یہ بیان ان کی جانب سے دیا گیا ہے. تو نواز شریف خاصے پر امید ہو کر لندن سے پاکستان تو آ چکے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستان آ کر نواز شریف جو امید لے کر آئے ہیں کیا ان کی تمام امیدیں بر آتی ہیں, یا پھر ان کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. مشکلات تو خیر بہت زیادہ ہیں, پہاڑ جیسی مشکلات ہیں, لیکن ان کو سر کیسے کرنا ہے یہ بھی ڈیفینیٹلی لندن میں بیٹھ کے کوئی نہ کوئی تو فواد جوڑ توڑ تو کیا ہوگا, کوئی نہ کوئی فارمولا تو بنایا ہوگا. نواز شریف جو 3 بار وزیر اعظم رہ چکے ہیں, اب ڈیفینیٹلی اب